अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आजकल ना बड़ी बात हो रही है कि गनेश की टेढ़ी गर्दन क्या है, क्यों है, इस पे दवाई सिलेक्ट करें या ना करें मर्जी है वो तो सबकी। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि गर्दन टेढ़ी होती क्यों है। आप इग्नेशिया दें, आप आर्निका दें, आप एकोनाइट दें, आप स्टेफिस दें, आप कुछ भी दें, मुझे इससे गर्ज नहीं है। मैं तो ये बताना चाहता हूँ कि ये जो गर्दन टेढ़ी होती है ना, ये होती क्यों है। देखिए, एक जगह डॉक्टर बनाज खान ने अपनी किताब में लिखा कि जब किसी बंदे का, किसी भी शख्स का जब रोड पे ड्राइविंग के दौरान या किसी भी तरह कोई एक्सीडेंट होता है तो उसको चोटें लगती हैं जिस्म पे, और उसको वो चोट दिमाग पे भी लगती है। तो वो जो जिस्म की चोटें हैं ना, उनको मरहम पट्टी करके हॉस्पिटल वाले, हम कोई भी एज ए डिस्पेंसर हम उसे जख्म जो होते हैं वो उनको ठीक कर सकते हैं। लेकिन वो जो उसकी दिमाग में चोट लगी होती है ना, उसका असर उसके जहन में हमेशा के लिए रह जाता है। अब ये जो दिमाग में असर रहता है ना चोट का, इसका इलाज कौन करेगा। वो कहते हैं कि इसका इलाज तो उस वक्त होगा जब वो होम्योपैथी के पास आएगा, और इसके लिए उन्होंने दवाई भी लिखी है, आर्निका, बड़ी दवाई लिखी है, और भी है, वेलिस्पेरिन है, हेप्रिकम है, हेलिबोरस है, नाइट्रम सल्फ है। लेकिन पहली दवाई तो आर्निका बनती है कि जब किसी बंदे का एक्सीडेंट हो जाए तो उसके दिमाग में जो शाख लगती है, उसके अलावा तो सिर्फ होम्योपैथी करेगी आर्निका से। बाकी जिस्मानी चोटों का जो भी इलाज है ना, वो मरहम पट्टी कुछ भी करके आप वो मेंटेन कर सकते हैं। यानी इससे साबित ये होता है कि होम्योपैथिक जो फलसफा है उसकी रूह से, कि जब बंदे को कोई शाख लगती है, शॉक किसी भी किस्म की, तो उसके जो जहनी असरात होते हैं ना, वो उस पर हमेशा रहते हैं। जिस्मानी असरात को हम अद्वियात के साथ ज़बरदस्ती दबा सकते हैं, उनको ट्रीट कर सकते हैं। तो इसी तरह देखें, एक आदमी ऐसे बैठा है सीधा, फर्ज करे कोई बैठा है ऐसे, और उसको ना कोई खबर मिलती है कि यार आपका ना कज़न भाई या कोई भी रिलेटिव करीबी जिससे वो मोहब्बत करता हो, वो कहता है वो फोत हो गया। तो बंदे का एक्सप्रेशन क्या होगा। फर्ज करें आप जो है ना किसी को कहते हैं कि यार आपका ना भाई का एक्सीडेंट हो गया या भाई की डेथ हो गई, तो आप कहेंगे हैं, ये जो हैं होते हैं ना, हैं, ये पहली चोट दिमाग में लगती है बुरी खबर के नतीजे में। पहली चोट जो दिमाग पे बुरी खबर के नतीजे में लगती है वो यही लगती है कि बंदे के आसाब जो है ना वो ढीले हो जाते हैं, ऐसे गर्दन हो जाती है उसकी। फिर उसके बाद क्या होता है, उसकी भूख प्यास मिट जाती है। फिर क्या होता है, फिर मैदा खराब हो जाता है, आंख खराब हो जाती है, हवा के गोला उठता है जो ऊपर की तरफ आता है, फिर कमजोरी आना शुरू हो जाती है, फिर रीढ़ की हड्डी में दर्द शुरू हो जाता है, फिर उसके बाद गर्दन में दर्द शुरू हो जाता है, फिर उसके जो मेजर अज़ा हैं वो खराब होना शुरू हो जाता है। किसी को हेपेटाइटिस हो जाता है, किसी को शुगर हो जाता है, किसी को पेप्टिक अल्सर हो जाता है। तो इस तरह इंसान बीमार होता रहता है। लेकिन इसकी जो सबसे पहली वजह है ना, जिसका इलाज हमने करना है, वो ये है कि वो जो शाख लगा है ना किसी की बुरी खबर सुनने का, डेथ होने का, कि हैं ये जो गर्दन तिरछी हुई है ना, अभी उस वक्त तक सीधी नहीं हो सकती जब तक आप इग्नोरेशन नहीं देंगे इसको। अब देखें, आप मैदे का इलाज भी कर लेंगे, आप आंत का इलाज भी कर लेंगे, आप उसकी कमजोरी का भी इलाज भी कर लेंगे, आपके पास नहीं होगा, आप हॉस्पिटल भेज देंगे, हॉस्पिटल वाले इसको ड्रिप लगाएंगे, रिंगल एक्टेल लगाएंगे, नारोबियन के इंजेक्शन लगाएंगे, कोई भी वो करके ना उसे कम से कम इस बंदे को इस काबिल कर देंगे कि वो चलने फिरने के काबिल हो जाए, खाने पीने के काबिल हो जाए। लेकिन उसकी जो दिमाग की सोच है ना, वो खत्म नहीं होगी, क्योंकि वो जो शाख, न्यूरलजिक शाख उसको दिमाग को लगाना है ना बुरी खबर सुनने का, उसने तो उसकी गर्दन ऐसे कर दी। जो फर्स्ट एक्सप्रेशन होता है ना, जो फर्स्ट एक्सप्रेशन होता है, असल में उसी वही काज होती है। अब काज, इग्नेशिया की काज क्या बनती है, बुरी खबर। जब अली मोहम्मद साहब ने ये बात की कि इग्नेशिया अपनी गर्दन तिरछी रखता है, ऐसे टेढ़ी रखता है, तो मैंने सोचा कि ये अलामत डॉक्टर साहब ने कैसे ली। देखिए, हमारा काम है जब हम किताबों को पढ़ते हैं ना, तो जो अलामत हमें मिलती हैं हम ये देखते हैं कि ये अलामत आई कहाँ से। हमारा अलमिया ये है कि हम किताबों को रट्टा लगा लेते हैं। हम ये नहीं सोचते कि जो अलामत हम पढ़ रहे हैं, जो भी अलामत हमने पढ़ी है, हम इसको अप्लाई करके देखें लोगों भी। हम ऐसा नहीं करते। मैंने सोचा कि ये टेढ़ी गर्दन कैसे आई। फिर मैंने जाजवी थालकस को पढ़ा, मैंने पराफल वजेकर को पढ़ा, मैंने बोरिक, जो मेरे पास मटीरियल मेडिका अवेलेबल थे, मैं बैठा, मैंने सबका मुताला किया और मैंने पढ़ा। उसमें एक कॉमन चीज मुत्तफिक अलैह जिसे आप कह लें, सब ने लिखी है, बुरी खबर के या दुख के बदअसरात, बिछड़ने के बदअसरात, और इसको अंग्रेजी में कहते हैं डिसअपॉइंटमेंट। अब ये जो डिसअपॉइंटेड शख्स होते हैं ना, इनकी गर्दन तिरछी होती है, टेढ़ी होती है। ये अली मोहम्मद साहब ने कहा। अली मोहम्मद साहब ने इसको एक्सप्लेन नहीं किया, लेकिन जब मैंने सारे प्रोसेस को देखा तो मुझे पता चला कि जब किसी बंदे को बुरी खबर मिलती है तो वो ऐसे नहीं होता है, ऐसे नहीं होगा बिल्कुल। वो कहेगा हैं, ये जो तिरछी गर्दन हुई ना, फर्स्ट एक्सप्रेशन, ये दिमाग पर न्यूरलजिक चोट लगी है, ये उसकी वजह से तिरछी गर्दन हुई है। और जब तक ऐसे आदमी को आप इग्निशन नहीं देंगे, ये गर्दन सीधी नहीं हो सकती। ये ऐसे ही रहेगी, ऐसे हो जाएगी, ऐसे रहेगी, तिरछी रहेगी, ऐसे नहीं हो सकती। बरहाल खान साहब कहते हैं दिमाग पे जो चोट लगती है उसका इलाज होम्योपैथी करती है, उसका इलाज आर्निका ने करना है। जिस्म पे जो चोट लगती है मरहम पट्टी करके आप उसे ठीक कर सकते हैं।
اور برار خان صاحب نہیں، جس کو بھی دیکھ لیں آپ، آرنیکا کو انہوں نے کہا چوٹ کی پہلی دوائی ہے جی، تو ڈس اپوائنٹمنٹ کی جو پہلی دوائی ہے وہ اگنیشیا ہے. اور اگنیشیا کی علامت یہ ہے کہ جب آدمی ڈس اپوائنٹڈ ہوتا ہے، جب اس کو بری خبر ملتی ہے، جب اس کو کوئی بچھڑ جاتا ہے، تو سب سے پہلے اس کو کہتے ہیں یہ جو پریشانی آتی نا ہے کہ یہ گردن ٹیڑھی کر دیتی ہے، پھر اس کی گردن ٹیڑھی ہی رہتی ہے. اب یا تو اس کا بندے کا دوبارہ اسے اتنی بڑی نیورولجک شاک دیں آپ کہ وہ اگنیشیا والے دکھ کو بھول جائے، اس کی گردن سیدھی ہو جائے گی. یا اس کا ایکسیڈنٹ کرائیں آپ، وہ اگنیشیا والی جو دکھ ہے نا اس کو بھول جائے گا. اب اس کو جو سر پہ چوٹ لگے گی اس کا دکھ رہے گا، اور اس کی گردن ایسے ہو جائے گی، اس کی آنکھیں اوپر ہوں گی ایسے. ٹھیک ہے. یا پھر آپ اس آدمی کے ساتھ کوئی ایسی حرکت کریں، اتنا بڑا اس کے ساتھ جانا بلنڈر کریں کہ اس کا سر ایسے جھک جائے. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ وہ آدمی اسی طرح نارمل رہے اور ہم اس کا علاج کریں، تو پھر اس کی گردن ٹیڑھی رہے گی. جب تک آپ اس گردن کو سیدھا نہیں کریں گے نا، تب تک یہ ٹھیک نہیں ہوگی. یہ اگنیشیا کی وہ علامت ہے جس پہ ہمارے سوشل میڈیا پہ بہت سارے ڈاکٹرز نے کہا جی ٹیڑھی گردن دیکھ کے ہم دوائی نہیں دے سکتے. نہیں، نہ دیں آپ دوائی. اگر آپ کسی کی ٹیڑھی گردن دیکھتے ہیں ایسے، تو کم از کم آپ اس کو یہ تو پوچھ سکتے ہیں نا کہ آپ کب سے بیمار ہیں. فرض کریں مریض آپ کو کہتا ہے کہ میں تو 3 سال سے بیمار ہوں. آپ کہتے ہیں اچھا یہ چلیں یہ بتائیں 3 سال کچھ عرصہ پہلے 3-4 سال پہلے آپ کا ساتھ کوئی ایسا واقعہ ہوا رونما جس کا جو آج بھی آپ کے ذہن پہ سوار ہے، جس کو آپ بھلا نہیں پائے؟ تو یقین کریں جو ٹیڑھی گردن والے ہوں گے نا وہ کہیں گے یا تو میری محبوبہ مجھے چھوڑ کے چلی گئی، یا اس کی ڈیتھ ہو گئی، یا اس کی شادی ہو گئی. اب شادی ہو گئی وہ واپس نہیں آ سکتی، ڈیتھ ہو گئی وہ واپس نہیں آ سکتی، وہ چھوڑ کے چلی گئی کسی کے ساتھ وہ واپس نہیں آ سکتی، اس کا کوئی عزیز فوت ہو گیا وہ واپس نہیں. یہ ایسی شاک ہے جو جب انسان کہتا ہے ہائے یہ گردن جو ٹیڑھی ہوتی ہے نا، پھر یہ ایسی نہیں ہوتی، پھر اس اگنیشیا ایسے کرتی ہے، یا پھر یہ ایسے رہتی ہے، یا ایسے رہتی ہے، یا پھر ایسے رہتی ہے ساری زندگی. جو دیکھیں آپ یقین کریں، آپ معاشرے میں دیکھ لیں کہ جو بزرگ ہمارے جو اپنے بچوں سے زیادہ محبت کرتے تھے اور کرتے ہیں، جب ان کے بچے کی ڈیتھ ہو جاتی ہے نا، اگر کسی کی میں بھوکتے کھڑا ہوں، ٹھیک ہے میرا بھائی اور چوتھے دن میری بہن کی ڈیتھ ہوئی تھی، تو میں بھوکتے کھڑا ہوں کہ میری ماں آج تک وہ دکھ بلا نہیں پائی، اور میری ماں ہمیشہ ایسے ہی بیٹھی رہتی ہے. میں نے اگنیشیا دی، ماں پہ اگنیشیا کتنا اثر کرتی ہے اس کا مجھے نہیں پتا، لیکن میری ماں پہ اگنیشیا نے اثر نہیں کیا ابھی تک. لیکن ہزاروں لوگ جو ہے نا ٹیڑھی گردن اگنیشیا سے ان کی سیدھی ہو گئی ہے، وہ نارمل لائف میں آ گئے ہیں، ان کا جسمانی نظام بہتر ہو گیا ہے. تو میں دوستوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ کوئی مٹیریل میڈیکل میں پڑھیں کسی دوائی کے بارے میں، کسی تھیم کے بارے میں، آپ صرف اس کا رٹا نہ لگائیں، آپ اس کو یہ بھی دیکھیں کہ یہ جو چیز ہم نے پڑھی ہے اس کو ہم اگر انسانوں پہ اپلائی کریں تو یہ ہمیں کیسے نظر آئیں گی. ٹھیک ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم میں آپ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا آپ کے سامنے ایک نئی دوائی لے کر، کوئی اور دوائی جس پہ ہم بحث کریں گے. لیکن اس سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جو کچھ آپ پڑھتے ہیں اسے کم از کم آپ اپلائی کر کے دیکھیں، اپنے اوپر اپلائی کر کے دیکھیں. ٹھیک ہے. آپ دوسروں پہ کر کے دیکھیں، اپنے مریضوں پہ کر کے دیکھیں، رشتہ داروں پہ. کم از کم آپ ایک تصویر تو بنا لیں نا اس کی. جب آپ اس کی تصویر بنا لیں گے نا، پھر چہرہ دیکھ دوائی سامنے. اللہ حافظ.